नाज़रीन करام, मैं इसलिए वीवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करام, शाहिद खकान अब्बासी साहब की अक्सर वीडियो में आपको दिखाता रहता हूँ। शाहिद खकान अब्बासी साहब जो हैं वो बड़े इकोनॉमिस्ट जो हैं वो सियासतदान हैं, नवाज शरीफ के देरीना साथी रहे हैं और अभी रिसेंट जो है इन्हीं इलेक्शन से पहले इन्होंने नवाज शरीफ से अपनी राय जुदा की है। नाज़रीन करम, नवाज शरीफ साहब के साथ इनका जो देरीना साथ था, ये बड़ा उनके साथ बड़ा प्यार मोहब्बत भी रहा। अब ये एक शो में बैठे हुए हैं वसीम बदामी के साथ। आप जरा ये बातचीत सुनिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। उसका मैं फैसला इलेक्शन के बाद करूंगा, लेकिन वो जो भी होगी वो नून लीग के प्लेटफॉर्म से हट के ही कुछ होगा ना? नहीं, हाँ, इस प्लेटफॉर्म से मुमकिन नहीं। तो मतलब नून लीग का प्लेटफॉर्म अली चौर पे छोड़ दिया ना, बाकी दूसरे प्लेटफॉर्म का चुनाव करेंगे। हाँ। वो कोई नया प्लेटफॉर्म होगा या कोई एग्जिस्टिंग पार्टी ज्वाइन करेंगे? नहीं, एग्जिस्टिंग पार्टी तो मैं किसी से इतना मुतासिर नहीं हूं कि उसमें हिस्सा ले सकूंगा। सियासत जो हुई तो किसी नए प्लेटफॉर्म से होगी। सियासी जमात की जरूरत भी है जो एक बेहतर फिक्र रखती हो, सोच रखती हो, सलाहियत रखती हो, तो कोशिश करेंगे इंशाल्लाह जो उसमें आप कंट्रीब्यूट कर सके इंशाल्लाह उसमें कंट्रीब्यूट करेंगे। नई जमात के सो यानी अब आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से आपकी लीडर नहीं है? देखिए, लीडरशिप मियां साहब के साथ 35-36 साल की रफाकत है। हमने उनको लीडर माना, उनके साथ चले। ये बदकिस्मती है कि मैं आज उस सियासत इत्तेफाक नहीं करता जिसकी हामिल आज मुस्लिम लीग नून है। तो मैं इतनी बात करता हूं, ना इससे ज्यादा कोई बात है, ना कोई खफगी है, कोई नाराजगी है। और इन नटशेल वो क्या तर्ज सियासत है नून लीग का जिससे आपको इख्तलाफ है कि वो ये कर रहे हैं और ये मुझे समझ नहीं आता? मैंने जो बात कर दी इतनी बात, इससे ज्यादा नहीं करूंगा। अच्छा, और ये बताइए, जब हुकूमत में थे, यानी कि आपसे मतलब जब आप पाकिस्तान के वजीर आजम थे, यानी हुकूमत के सबसे बड़े ओहदे पर, तब जो सिस्टम था उससे आप मुत्तफिक थे या तब भी आपकी हुकूमत दिखावे की थी, असल इख्तियार कहीं और था? नहीं, दिखावे की हुकूमत होती तो मैं उसमें काम ना करता। हकीकत यह है कि हमारा मुल्क का निज़ाम मुकम्मल तौर पे आइन के मुताबिक नहीं चलता। जो लंबे अरसे मार्शल्लाह के रहे हैं, बहुत सी ऐसी रवायात, ऐसे निज़ाम पैदा हो गया है जो आइन से मुताबिकत नहीं रखता। लेकिन अगर कोई वज़ीर आज़म ये कहे जी मुझे चलने नहीं दिया गया, तो मैं इस बात से इत्तफाक नहीं करूंगा, क्योंकि ये यकीनन कुछ आपको उसमें कंस्ट्रेंट्स होते हैं। आप कुल्ली इख्तियारात के मालिक नहीं होते। हमारी ये ख्वाहिश होती है हर वज़ीर आज़म की कि मैं एक बादशाह की तरह कुल्ली इख्तियारात का मालिक हूं। पार्लिमानी निज़ाम इसकी इजाजत नहीं देता। आप पे चेक्स एंड बैलेंसेज होते हैं और हमारे मुल्क में एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल चेक्स एंड बैलेंसेज भी आ गए और एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल भी इंटरफियरेंस निज़ाम में है। वो आपके जमाने में नहीं थी। 90% काम करने में कोई रुकावट नहीं है। तो अगर ये कहे जी मैं बिल्कुल काम नहीं कर सका, तो मैं इस बात से इत्तफाक नहीं करूंगा। और आखिरी बात ये बता दें सर, अब ये आपको क्या लगता है अगली हुकूमत जो भी बनाएगा वो आजाद उम्मीदवारों की मदद से बनाएगा, पीटीआई के लोगों की मदद से बनाएगा, वो पार्टी वफादारी तब्दील होगी उनकी? नहीं, आजाद लोगों की एक बड़ी तादाद होगी जो हुकूमत में शामिल हो गई तो हुकूमत बनेगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि अक्सरियत उनके बगैर भी कायम रह सकेगी। ये मेरी जाती राय है। 2-3 बड़ी जमातों का इत्तेहाद होगा, एक लूज कोलिशन होगा उसमें। और मेरा ख्याल है जो अब निज़ाम है कि जो आज़ाद हैं उनको कुछ पार्टी का भी ऐलान करना पड़ता है अरसे के अंदर कि हम कौन सी जमात के साथ हैं। नून लीग कामयाब हो जाएगी सबसे ज्यादा सीटें लेने में, किसी भी और जमात से ज्यादा सीटें लेने में? ये तो 8 तारीख को पता चलेगा, लेकिन जिस तरह की कैंपेन चल रही है तो कोई पता नहीं है कि क्या होगा। यकीन करें, ऐसी कैंपेन मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखी। और अजब नहीं है कि एक बार फिर पीडीएम तर्ज की हुकूमत हो जहां पर पाकिस्तान की दोनों बड़ी सियासी जमातें पीपल्स पार्टी और नून लीग एक साथ बैठी हों? जी, ये बिल्कुल पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। बल्कि ये उनको ना भी जरूरत हो एक जमात की, बड़ी जमात की, उसके अंदर तो दोनों को रहना चाहिए, वरना मुल्क के मामला चलाना मुश्किल हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच। और एक आखिरी बात बताया, शायद खगन साहब एक आखिरी बात नहीं बताया जाने से पहले, ये जो अभी जो इंटरव्यू दिया था आपने जुगनू साहिबा को, सर उसके क्लिप देख लें, फिर मुझे एक बात बता दें, दिखाइएगा। ये सब लोग बातें करते हैं, मैंने हमेशा ये बात कही है कि ये जो फ्लैट हैं जो एवन फील्ड वाले हैं, ये उनके वालिद ने लिए थे 1991 या 92 में। तो सारे जो होते थे कारोबारी आदमी थे वो यही करते थे कि यहाँ पे पैसे देते थे, वहां पैसे मिल जाते थे। जी, और कोई तरीका नहीं था। तरीका नहीं था। पूरी पाकिस्तान यही करता, हाँ। दुनिया में ऐसे ही होता। तो ये इन अ वे ये मनी लॉन्ड्रिंग का एतराफ नहीं हो गया शायद खगन भाई साहब? मनी लॉन्ड्रिंग, मैं तो नहीं मनी लॉन्ड्रिंग की ना। मनी लॉन्ड्रिंग मैं कम कह रहा हूँ, आपने ये उनकी। देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग ये नहीं है। मैं जो मेरी नॉलेज है मैंने उसको बयान किया है।
کہ یہ کوئی کرپشن کے پیسے نہیں تھے، یہ کوئی اور طریقے کے پیسے نہیں، اس زمانے میں نظام ہی یہ تھا. جتنے بھی لوگوں نے اس وقت باہر انویسٹمنٹ کی ہے یا باہر کوئی فلیٹ لیے ہیں، ان کے پاس یہاں پیسے ہوتے تھے، کوئی اور نظام نہیں تھا. آپ یہاں ایک آدمی کو پیسے دیتے تھے، وہ وہاں پے کر دیتا تھا، بات ختم ہو یہ جاتی. پراپر لیگل چینل یہی تھا؟ اس زمانے میں انفارمل چینل یہی تھا. لیگل اس تھا؟ زمانے میں منی لانڈرنگ کا کانسیپٹ نہیں تھا، ٹیرر فائنینسنگ نہیں ہوتی تھی. ہر پاکستانی نے جو اس زمانے میں پراپرٹی باہر لی ہے یا انویسٹمنٹ کی ہے وہ اسی طریقے سے کرتا تھا. اس کو آپ اچھا سمجھیں برا سمجھیں، میں جو میری نالج کو ذکر کر دیا، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب پہ کرپشن کا الزام لگتا تھا. یہ کرپشن کے پیسے نہیں تھے. ان کے والد صاحب ایک کاروباری شخصیت تھے، بڑے کاروباری شخصیت تھے، اور جہاں تک میری نالج ہے یہی نظام تھا جس وقت ہوتا تھا. ہنڈی کا نظام اس کو جسے اچھا کہتے سمجھیں، ہیں، قانونی ہنڈی سمجھیں، کہتے ہیں غیر جسے ہم نا، قانونی سمجھیں. جی ہنڈی کہتے ہیں جسے. سر ہنڈی، سر اس زمانے میں ہنڈی نہیں ہوتی تھی، نظام ہی یہ تھا. جو اس کا آپ نام دے دیں، جو بھی نام دے دیں. آپ اپنے اسکول میں بچے جب ہوتے تھے ان کو فیس بھیجنی ہوتی تھی، ایسے بھیجا کرتے تھے. کہ آپ یہاں پہ پیسے دیتے تھے، وہاں پہ پیمنٹ ہو جاتی تھی. کیونکہ اس زمانے میں بہت اسٹرکٹ کنٹرول تھے فارن ایکسچینج کے اوپر. اینڈ سر اپارٹ فرام دس آلسو جنرلی اسپیکنگ، آپ میاں صاحب کو فائنینشلی کرپٹ، یہ تو آپ نے اسپیسیفک بات کی، جنرلی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے فائنینشیل کرپشن نہیں کی ہے؟ نہیں جی، میاں نواز شریف کے بارے میں یہ گواہی دے سکتا ہوں کہ میں نے کوئی فائنینشیل کرپشن ان کی 36 سال میں نہیں دیکھی. ناظرین کرام، جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھی اور ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ جو ہے شاہد حقان عباسی صاحب چونکہ گھر کے بیدی ہیں، یعنی ان کو نون لیگ کے اندر کی ہر چیز کا پتہ ہے. ان کو جیسے کہ ایک گھر کے فرد کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا بھائی فلانا کون سا ہے، میری بہن کیسی ہے، میرا باپ کیسا ہے. اب ان کو ہر اچھے اور برے پورے چیزوں کا پتہ ہے، جس پر یہ جو تجزیہ دیتے ہیں تو اس تجزیے کو پھر لوگ اس کو بڑی اہمیت دیتے ہیں. اب جس طرح ان جو بادامی صاحب ہیں، انہوں نے بھرپور اپنی کوشش کی کہ ان سے جو ہے وہ سوالات اگلوائے جا سکے، لیکن چونکہ یہ سیاستدان بھی پکے ہیں اور پھر یہ میڈیا کا جو ہے وہ سامنا بھی کرتے رہے ہیں، تو بڑے تجربہ کار طریقے سے یہ جوابات بھی دے رہے ہیں. لیکن جو چیزیں انہوں نے بتائی ہیں ناظرین کرام، وہ بڑی الارمنگ کہہ لیں انہیں آپ. جس طریقے سے بھی یعنی نواز شریف کو انہوں نے کیا سمجھا تھا اور پھر نواز شریف نکلا کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی میں نواز شریف کی سیاست جو ہے وہ میں اتفاق نہیں کرتا. یعنی اتفاق سے مراد یہ ہے ان کی ناظرین کام کہ جو اس دفعہ نواز شریف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں جو بیٹھ کر آیا ہے، اور جس طریقے سے جس موڑے طریقے سے کیسز تمام کے تمام معاف ہوئے، ان کی کرپشن کے جو جتنے بھی کیسز تھے، ٹھیک ہے اگر وہ کیسز غلط بنے ہوئے تھے تو ان کو کسی طریقے سے کوئی ایسا طریقہ بنایا جاتا کہ وہ معافی بھی اگر ہوتی تو عوام کو کچھ نہ کچھ ان کو سمجھنے میں آسانی ہوتی. لیکن ابھی لگ یہ رہا ہے، اب ہر ایک آدمی گلی کا ایک جو ہے وہ جو چوکیدار جو کھڑا ہے یا جو ریڑھی بان ہے یا جو ایک عام آدمی جسے کہہ سکتے ہیں، اس کو بھی اس چیز کا ادراک ہے کہ نواز شریف کو جو ہے وہ جان بوجھ کے کیسز سے آزادی دلوائی گئی ہے، اور پھر کوئی آزادی دلوانے والا کون ہے. اور عباسی صاحب جو ہیں ہمیشہ ہی اس چیز کے شاکی رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے وہ اپنا رول ہونا چاہیے، جو فوج ہے اس کا اپنا رول ہو، باقی ادارے جو ہیں وہ اپنا رول ادا کریں، جن کے ذمہ جو ذمہ داریاں ہیں وہ ادارے اپنا اپنا رول ادا کریں. تو اسی بات کو لیتے ہوئے پھر انہوں نے نون لیگ سے رائیں جدا کی. پھر جس طرح اور بھی دیگر پارٹیوں سے بھی لوگ جو ہیں اسی اصولی بنیاد پر نکلے، تو اب جو ہے وہ الیکشن میں یہ حصہ نہیں لے رہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ان کی اسٹریٹجی ہوتی ہے. ان کے بقول، اور چونکہ ان کی گہری نظر ہے سیاست پہ، ان کا تو یہ کہنا ہے کہ اگر کسی بھی طرح کی حکومت آ جائے گی تو وہ کولیشن ہی ہوگی، اور کولیشن حکومت کے بس میں یہ ملک چلانا بالکل نہیں ہے. جیسے کہ 16-17 ماہ پہلے ایک کولیشن جو گورنمنٹ آئی، اس میں پیپلز پارٹی اور یہ باندھ کے جو یہ مولوی ڈیزل وغیرہ، یہ سب کے سب لوگ جو آئے تو انہوں نے اس ملک کا بیڑا ہی غرق کیا. اور اب بھی جو ہے اور یہ بالکل صاف کہہ رہے ہیں کہ ان الیکشنز کو بھی جو ہے وہ کوئی بھی نہیں مانے گا. اگر ان میں یہ دھاندلی اسی طرح جاری رہی جس طریقے سے یہ ہو رہی ہے تو ان الیکشنز کو ماننے والا جو صورتحال ہے وہ بھی نہیں بنے گی. تو ناظرین کرام، یہ تھی صورتحال آپ کے سامنے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے.